अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खबरें बहुत सारी हैं, बड़ी अहम खबरें हैं जो तब्दीली आ रही है। पहली खबर मैं आपसे शेयर ये करता हूँ कि गुज़िश्ता 2 दिनों अबू धाबी में 2 ड्रोन अटैक हुए, जिसमें एक पाकिस्तानी और 2 इंडियंस जो से हैं वो हलाक हो गए थे या शहीद हो गए थे। बहरहाल अपनी ड्यूटी पे मौजूद थे और उनकी हलाकत हुई। और जिसकी ज़िम्मेदारी जौन-सी है, जो यमन के में जो बागी तंजीम है, अ, उन्होंने उन्होंने जो उनसे है ना हवासी के नाम से वो लोग कहलाते हैं, उन्होंने इसकी ज़िम्मेदारी कबूल की थी। तो गुज़श्ता दिन सऊदी अरब ने अपने इत्तेहादियों से मिल के तकरीबन 50 हमले किए हैं यमन के ऊपर, जिसमें 20 से ज़्यादा जो उनसे हैं वो वहाँ पे अफराद जो से हैं वो हलाक हो गए, जिसमें एक जनरल के घर के 14 अफराद जो से हैं हलाक हुए, साबिक़ जनरल के हलाक हुए हैं। और इस तरीके से सऊदी अरब ने और अबू धाबी वालों ने अपना बदला ले लिया कि हमारे पे तुमने हमला करने की जुर्रत की, हमने तुम्हें मार दिया। इसके अलावा उनकी बहुत सारी तनसीबात थी, जो ड्रोन के उनके थे, उनको तबाह कर दिया। तो ये तो थी सूरत हाल इनकी, और ये इसको अफसोस करें या खुशी इज़हार करें, बहरहाल ये अफसोस की बात है कि मुसलमान ही एक दूसरे को कत्ल कर रहे हैं। और यमनियों का कत्ल जो है 2015 से जब इनकी जंग शुरू हुई थी, उसी वक्त से इनकी जंग जारी है। और इनके यमन के ऊपर हमेशा से ही बम्बारमेंट सऊदी अरब ने बेतहाशा की है, क्योंकि सऊदी अरब के साथ अगर सऊदी अरब किसी से कंफर्टेबल है जंग करने में, तो वो यमन है, क्योंकि वो आगे से रिस्पांस नहीं कर पाता। उसको जितना वो कुचल दे कर दे, उसको कोई ना कोई गलती पे होता है। वही वाली बात है कि भेड़िया पानी के ऊपर बैठ के पानी पी रहा था और नीचे बकरी का बच्चा पी रहा था, तो भेड़िए ने इल्ज़ाम लगाया कि तूने मेरा पानी गंदा कर दिया। तो इसी किस्म के इल्ज़ामात यमन के ऊपर भी हैं, और यमन को बुरी तरह से कुचला जा रहा है। और जब भी कोई मौका आता है, अगर यमन थोड़ा सा भी हाथ पाँव हिलाता है, अपना बदला लेता है, क्योंकि उनके हज़ारों लोग मार दिए गए हैं। और इसके मुकाबले में सऊदी अरब के कोई ख़ास ऐसे ऐसे नंबर नहीं हैं। तो ये नंबर भी जो से हैं वो पाकिस्तान का के और 2 इंडिया के जो से लोग हैं वो हलाक हुए। और ना अबू धाबी का अरब थे, ना सऊदी थे, कुछ थे। पर उन्होंने उसका बदला एक मुतवातर हमला करके उनकी अमलाक तबाह कर दी। और उसमें अभी तक जो इतला है उसमें कि 20 अफराद जो से हैं, इन्होंने उनको हलाक कर दिया। पाकिस्तान की सूरत हाल थोड़ी सी मुख्तलिफ है। पाकिस्तान के अंदर नवाज शरीफ के आने का एक रोला है कि वो आएगा, कब आएगा कि नहीं आएगा। लेकिन बात यह है कि जो लोग इत्तेहाद में शामिल हैं, उनको भी पता है कि कम से कम ये जो 4 लोग हैं ना, नवाज शरीफ फैमिली के, जो शरीफ बरदरान में से, और 2 भाई हो गए, और उनकी बेटी हो गई, और एक का बेटा हो गया, इनके चांसेस कोई नहीं है। इनके ऊपर क्रिमिनल केसेस हैं, इनके ऊपर मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस हैं। और जो इनके साथ लोग हैं, जैसे कि बड़े बड़े लोग हैं, ख्वाजा आसिफ हैं और शाहिद खाकान अब्बासी हैं, इस तरह से और लोग हैं जो इस वक्त अपनी शेरवानियाँ सिलवा रहे हैं और बैठे हैं कि शायद इनको मौका मिले। इनमें सबसे जो नंबर सब अव्वल पे ऊपर हैं वो शाहिद खाकान अब्बासी हैं, जिनको पहले भी एक चस्का जो सा है वो लग चुका है वजारत उज़्मा का। वो वज़ीर आज़म रहे थे आर्जी तौर पे, और उसके अंदर उनको एक मज़ा आ चुका है। और अभी भी वो जो पोस्ट कर रहे हैं, वो जो पोस्ट कर रहे हैं वो ये दिखा रहे हैं कि वो इस काबिल हैं कि वज़ारत उज़्मा संभाल सकते हैं। जिस तरह से आजकल वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, बयानात दे रहे हैं, ताबड़तोड़ हमले कर रहे हैं हुकूमत के ऊपर, तो नज़र ये आता है कि वो अपनी तैयारी उन्होंने मुकम्मल की हुई है। मरीम नवाज़ के चांसेस कोई नहीं है, क्योंकि वो अभी भी सज़ा याफ्ता है। उनकी अपनी सज़ा जो उनको 10 साल की मिली हुई है, उन्होंने अभी तक उसको स्टार्ट ही नहीं किया। चंद वहाँ की थी और फिर उसके बाद बाहर आ गई हैं। जब तक वो पूरी नहीं करेंगी, उनकी जान नहीं छूटेगी। वो ये समझती हैं कि शायद कभी हमारी हुकूमत आ जाए तो मेरी सज़ा माफ़ हो जाएगी और मैं सुप्रीम कोर्ट से जो सी है उसको क्लियर करवा लूँगी। इस तरह नवाज शरीफ भी क्लियर करा लेगा, तो दोबारा चौथी दफ़ा भी वज़ीर आज़म बन जाएगा। लेकिन उससे पहले जो उनसे क्लियर कराने से पहले उनको हुकूमत भी चाहिए। हुकूमत जब मिल जाएगी उनको, तो तब ये सब ये ड्रामा होगा। आपको पता ही है पाकिस्तान में जो हालात हैं, जजेस भी जो से हैं वो हुकूमत की बात मान लेते हैं, अगर जज अपने बनाए हुए। इनके ज़्यादातर जज जो अब सुप्रीम कोर्ट तक पहुँच रहे हैं,
زیادہ تر نون لیگ کے اور پیپلز پارٹی کے ہی جج ہیں. پی ٹی آئی کے تو جج ابھی آتے آتے بھی ان کو 10 سال لگیں گے، لیکن انہی کے جج آئیں گے اور وہ شاید ان کو کلیئر کر دیں، لیکن اس وقت کریں گے جب یہ حکومت چلی جائے گی. باقی جو موجودہ حکومت ہے وہ ڈرامے کر رہی ہے. جیسے کہ انہوں نے سروے کروایا، اس سروے کے مطابق محمود خان جو خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ ہیں، اور عثمان گلزار جو پنجاب کے وزیر ہیں، ان کو بہترین جیسے کہتے ہیں نا قرار دیا کہ انہوں نے بہت اچھا کام کیا اپنے صوبوں میں اور دونوں کے. جبکہ اگر دیکھا جائے جو موجودہ جو حالات دیکھے جائیں تو دونوں نااہل ترین آدمی ہیں، دونوں ناکام ترین آدمی ہیں. اور محمود خان تو شراب کے نشے میں ہر وقت مست رہتے ہیں، یہ کچھ اور کاموں میں ہیں، کرپشن میں اتنے زیادہ، دونوں کرپشن میں تو خیر دونوں کا میں ہیں. تو بہرحال انہوں نے ایک سروے اپنے نام کروا لیا، جیسے کہ گیلپ سروے نواز شریف کرایا کرتے تھے. تو اسی طرح سے سروے انہوں نے بھی کروا لیا، اور ان کا سروے اگر اچھا ہوتا محمود خان کا تو وہاں پر جو بلدیاتی انتخاب ہارے ہیں وہ اس بری طرح سے نہ ہارتے. تو یہ صورتحال جو سی ہے اب ان کی نظر آ رہی ہے. عمران خان صاحب کو لگتا یہی ہے کہ اب ہمارے سر پہ جو اسٹیبلشمنٹ کا ہاتھ تھا وہ آہستہ آہستہ کھسکتا جا رہا ہے، اور جس طرح سے وہ بیانات دے رہے ہیں اس میں لگتا نہیں ہے کہ ان کا کانفیڈنس جو ہے وہ بحال جلدی ہو جائے گا. اس کے باوجود بھی آپ یہ ضرور آپ یہ یاد رکھیں کہ اپوزیشن کی صورت میں حکومت یہ اس میں نہیں لے گی کہ ان کو سال بعد یا 1.5 سال بعد الیکشن کرانا چاہیے. وہ کہتے ہیں اور مزید یہ ہم ان کو تنگ کرتے رہیں گے، مزید جو ان سے ہے یہ ناکام ہوتے جائیں، اتنے ناکام ہو جائیں کہ ملک کا بے شک بیڑا غرق ہو جائے، لیکن ہم نے جو ان سے لینا نہیں ہے، یہ خود ہی چھوڑ کے جائیں اور عوام ان کے خلاف ہو جائیں. اور جیسا کہ عوام خلاف ہو بھی رہی ہے، جیسے کہ ابھی ان کے جو دھرنے شروع ہو رہے ہیں یا ان کی جو مارچ شروع ہو رہی ہے، اگر مارچ کو آپ غور سے دیکھیں تو جو بھی پیپلز پارٹی مارچ کر رہی ہے اور ایک کر رہی ہے مارچ جو کر رہی ہے وہ مولانا فضل الرحمان کر رہے ہیں. اچھا، دونوں کے مارچ کا انہوں نے مارچ کرنا ہے، دھرنا دینا اور ختم ہو جانا ہے. ان کا کوئی پلاننگ نہیں ہے ایسی کہ ہم نے حکومت ختم کر کے جانا ہے. مقصد یہ ہے کہ ان کو ایک تھریٹ کرنا، ان کو چیلنج کرنا، تاکہ اسٹیبلشمنٹ ان سے بات کرے، اور بات کر کے تاکہ آئندہ کا لائے عمل تیار ہو جائے. تو اب یہ صورتحال بن چکی ہے، اور اس میں جو نظر آ رہا ہے کہ حکومت اپنی جان چھڑائے تو کیسے چھڑائے. جان چھڑانے کے لیے ان کو اپنی تنظیم نو کرنی پڑے گی، کیونکہ اس وقت جو موجودہ صورتحال ہے، حکومت کے اندر کے جو لوگ ہیں، وزراء ہیں، آپس میں ان میں پھوٹ پڑ چکی ہے. پی ٹی آئی کے اندر پھوٹ ہے، پی ٹی آئی کے اندر 2 بلاک بن چکے ہیں. ایک بلاک وہ ہے جو اوریجنل پی ٹی آئی کا، ایک بلاک وہ ہے جو باہر سے آنے والوں کا ہے. ان کے آپس میں ان کے اندر جو سے ان کی آپس میں کوئی انڈرسٹینڈنگ موجود نہیں ہے. یہ ایک کلیش ہے. پھر جس طرح سے پرویز خٹک کی عمران خان نے تعریفیں شروع کر دی ہیں، حالانکہ وہ بنتی نہیں تھی تعریفیں کی صورت میں بھی. تمام اگر آپ تجزیہ کاروں کو دیکھیں، انہوں نے کہ یہ تجزیہ کی کس قسم کی تعریف کر رہے ہیں، یہ تو ایسے لگ رہا ہے کہ اسے خوف زدہ یہ بلیک میل ہو کے کر رہے ہیں. کیونکہ آج جس طرح سے کل جس طرح سے پرویز خٹک کی تعریف کی گئی ہے، وہ نظر یہ آتا ہے کہ یہ عمران خان بھی اب بلیک میل ہو رہے ہیں، جیسے کہ پہلے نہیں ہوا کرتے تھے. اب وہ بلیک میل ہو رہے ہیں، اور بلیک میل ہونے کی وجہ سے ہی ایک نااہل آدمی کی تعریف کر رہے ہیں جو ان کو تھریٹ بھی کر رہا تھا. تو اب لگتا یہ ہے کہ اس کو راضی کیا جائے گا کہ آئندہ جب ہم وہ بنائیں گے، حکومت بنائیں گے، تو وزیر اعلیٰ جو ان سے ہے وہ شاید پرویز خٹک ہی ہوگا. یہ ٹرم گزر جائے گی، اور اس ٹرم میں تو ویسے بھی کوئی نہیں لے گا. یہ کوئی پتہ نہیں ہے کہ الیکشن پہلے بھی ہو سکتے ہیں، ہو سکتا ہے کہ 6 مہینے بعد الیکشن ہو جائیں یا سال بعد ہو جائیں. سال بعد تو ہو ہی سکتے ہیں، 6 مہینے بھی بعد بھی الیکشن ہو سکتے ہیں. وہ الیکشن ارلیئر الیکشن کلائیں گے. اگر سال بعد ہوں گے تو وہ اس ٹائم کے الیکشن ہوں گے. اس سال میں کبھی بھی الیکشن کوئی بھی کروا سکتا ہے. بہرحال ابھی بھی ان کے پاس 1.5 سال ہے، لیکن اپوزیشن کبھی نہیں چاہے گی کہ ان سے حکومت لے. صورتحال پاکستان کی خطرے کے اندر ہی ہے. اس کے بعد ایک اور جو ان کی حکومت کو تحفہ ملا ہوا ہے، یہ بس دنیا کو ہی ملا ہوا ہے. جو اومیکرون ہے وہ تیزی سے پھیل رہا ہے پاکستان میں، اور وہ اتنی تیز پھیل رہا ہے کہ ویسے پوری دنیا میں ہی پھیل رہا ہے، لیکن پاکستان میں جو پھیلنے کی رفتار ہے وہ کچھ زیادہ تیز نظر آتی ہے. ابھی کیا ہوتا ہے، ابھی اسکول کرنے شروع کر رہے ہیں، کوئی کہتا ہے ہم کر دیں گے، کوئی کہتا ہے نہیں کریں گے.
कराची वाले कहते हैं हम 40% हो गए, लेकिन हम बिल्कुल मुतमईन हैं, सब चीज़ें हमारे कंट्रोल में हैं। अभी कैसे कंट्रोल में? 40% आपके यहाँ कोरोना फैल रहा है, यानी कि 100 लोगों को अगर आप चेक करते हैं तो 40 लोगों को कोरोना होता है, तो ये कोई कंट्रोल तो ना हुआ ना। तो ऐसे ही पूरे पाकिस्तान की हालत है। पाकिस्तान में इस वक्त 9 से 12% है, किसी इलाके में 9% है, किसी में 12% है, पर ये भी खतरा है कि इतने ज़्यादा तेज़ी से फैल रहा है, और ये कंट्रोल होना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो पाकिस्तान के हालात जो उनसे हैं इनके काबू से बाहर हो जाएंगे। अल्लाह ताला पाकिस्तान को महफूज रखे और दुनिया को ही महफूज रखे। ये तो सारी दुनिया ही इसमें मुब्तला है। कनाडा की हालत भी इसी तरह की है, अमेरिका की हालत उससे बदतर है, चाइना में भी कोरोना दोबारा से फैल रहा है। तो दुनिया, अल्लाह ताला करे कि सारी दुनिया से ये बीमारी ख़त्म हो। नाज़रीन, अगले प्रोग्राम तक के लिए इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़ नाज़रीन। हमारा प्रोग्राम पसंद आए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।